अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकियान। आप देख रहे हैं IR की न्यूज। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। तहरीक इंसाफ को जो चाहिए था वो उनको मिल चुका है। उनको मज़ाहमत की वो वीडियोस, उनको मज़ाहमत के वो मनाजिर मिल चुके हैं जिसकी इस वक्त तहरीक इंसाफ को ज़रूरत थी, जो तहरीक इंसाफ दिखा सकती थी, जो तहरीक इंसाफ बता सकती थी। और बता ये सकती थी, दिखा ये सकती थी कि अगर कोई लोगों को निकालने वाला हो तो लोग निकलने के लिए तैयार हैं। कराची ने जिस तरह से खौफ के बुत पाश किए हैं, जिस तरह से सुहेल आफरीदी की कॉल पे लोग निकले हैं, तमाम तर जबर, बर्बरियत, फस्तायत के बावजूद तमाम तर नाके, लाठीचार्ज, गिरफ्तारियां, शेलिंग, हर चीज को उड़ा के रख दिया लोगों ने। और इस वक्त बाग़े जनाब पर तहरीक इंसाफ के हामियों का कब्जा है और बड़ी तादाद में लोग वहां पर पहुंच चुके हैं और निहायत ही कामयाब, आप इसको एक जलसा कह सकते हैं, एक इतनी बड़ी एक्टिविटी। जिस तरह से सुहेल आफरीदी निकले और इस वक्त भी सुहेल आफरीदी सड़कों पर हैं, इस वक्त भी वो जलसा गाह, जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं नहीं पहुंच सके, हो सकता है जब ये वीडियो अपलोड हो उस वक्त तक वो जलसा गाह पहुंच चुके हों। लेकिन जो मनाजिर अब तक सामने आए हैं उससे ये पता चलता है कि कराची वाकई इमरान खान का था, कराची वाकई इमरान खान का है और कराची वाकई इमरान खान का रहेगा। क्योंकि उसकी वजह यह है कि एमकेएम जो दावेदार है, जिनको यहां से पता नहीं 16 या 18 सीटें जितवा दी गई हैं, एमकेएम के पूरी क्यादत मिलके भी किसी एक चौक पे 50 बंदे इकट्ठे नहीं कर सकती। 8 फरवरी 2024 से लेके अब तक एमकेएम के किसी मरकजी रहनुमा को आपने अवाम में जाते हुए नहीं देखा होगा। आपने कभी मुराद अली शाह साहब के ऐसे मनाजिर नहीं देखे होंगे। आपने कभी नहीं देखा होगा कि बिलावल भुट्टो जरदारी या आसिफ अली जरदारी अवाम में निकले हों। आपने लाहौर में नहीं देखा होगा कि मरियम नवाज या मियां नवाज शरीफ ऐसे निकले हों। आपने इस्लामाबाद में नहीं देखा होगा कि शहबाज शरीफ या उनका और कोई मरकजी जो लीडर है वो इस तरह से अवाम में निकला हो, जिस तरह से सुहेल आफरीदी पहले लाहौर में निकले और उसके बाद आज कराची में निकले। ताहद्दे निगाह गाड़ियां ही गाड़ी हैं, लोग ही लोग हैं और निहायत ही कामयाब एक इवेंट सुहेल आफरीदी ने कर दिया है। और ये इवेंट मैंने आपको बताया ना कि जो मनाजिर तहरीक इंसाफ को इस वक्त चाहिए थे वो उनको मिल चुके हैं। वो क्या दिखाना चाहते थे कि लोग निकलने के लिए तैयार हैं, उन्होंने दिखा दिया और इसीलिए कांपे टांग रही हैं। और कल भी आपने देखा कि लियाकत हैदराबाद से, जब हैदराबाद वो जा रहे थे और कांपे इतनी टांगी कि वापसी जो कुछ उन्होंने किया वो आप पहले सुन चुके हैं। अभी मैं देख रहा था कि तारिक मतीन साहब ने लिखा, कहते हैं कि आप इनको रात 2 बजे से मार रहे हैं, इनका स्टेज नहीं। उन्होंने वीडियो लगाई है जिसमें बहुत ज्यादा लोग हैं बाग़े जनाब में, तो उन्होंने लिखा है कि आप इनको रात 2 बजे से मार रहे हैं, इनका स्टेज नहीं, साउंड सिस्टम नहीं है, मीडिया का कंटेनर नहीं है, लाइटिंग नहीं है, लेकिन ये लोग यहां अब भी नाकाबिले यकीन तादाद में मौजूद हैं। ये 2 ट्रक्स पर अपना साउंड सिस्टम और लाइट्स लेकर पहुंचने वाले हैं और क्राउड आ गया है, टीम आ रही है और ओपनिंग बैट्समैन बगैर पैड और ग्लव्स के अपना बल्ला लेकर आ रहा है। अंपायर ने मैच रोकने की बड़ी कोशिश की, लेकिन लोग बजिद हैं कि वो मैच देखेंगे और जिसको दाद देनी है उसको दाद देंगे। लोगों ने अंपायर को आउट करार दे दिया है। आज पब्लिक अंपायर है और वो ग्राउंड में उतर आई है, मैच तो होगा, ये अवाम ने फैसला दे दिया है। उसके बाद सलमान आबिद साहब भी लिख रहे कि पीटीआई और सुहेल आफरीदी ने सिंध के दौरे से जो कुछ हासिल करना था वो हासिल कर लिया और मुखालफीन के हिस्से में सिवाय बदनामी और बदहवासी के सिवा कुछ नहीं आया। सुहेल आफरीदी ने साबित किया है कि इमरान खान की जानिब से उनकी सियासी तकर्री का फैसला पार्टी के हक में दुरुस्त फैसला था। एक और बयानिया उड़ गया है, वो सारा इनका नैरेटिव बर्बाद हो गया। वो जो एक सुहेल आफरीदी साहब के खिलाफ एक आज पूरी एक खबर चलवाई गई, हर टाउट फुल स्टॉप कॉमा तब्दीली के बगैर कॉपी पेस्ट कर रहा है और वो बयानिया भी बढ़ गया कि ये जो इन्होंने सुहेल आफरीदी साहब का कि जी 9 मई में उनकी वहां पे जो रेडियो पाकिस्तान की इमारत जलाई गई है वहां पे उनकी मौजूदगी जो है वो साबित हो गई है, वो सब झूठ निकला है, वो सब बकवास निकला है। वो उनकी तस्वीर जो है वो उनकी वीडियो जो है वो ज़मान पार्क की है और वो मार्च की वीडियो है और ये मई का वाकया है। और इस पे साकिब बशीर साहब ने भी लिखा है, अहम सवालात उठाए इसके हवाले से, जो फोरेंसिक रिपोर्ट है उसके हवाले से उन्होंने कहा है कि 9 मई 2023 के वाकये की वीडियो 19 दिसंबर 2025 तक कहां थी, जो 19 दिसंबर 2025 को फोरेंसिक के लिए भेजी गई। देखें ये वीडियो उस वक्त फोरेंसिक के लिए भेजी गई जब ये बात सामने आ गई थी कि सुहेल आफरीदी अब जो है वो निकल रहे हैं, अवाम में निकल रहे हैं और उस वक्त जो है ये सब कुछ जो है वो किया गया। और उसके बाद उन्होंने यही कहा कि फोटोग्रामेट्री टेस्ट जिसका हो रहा है उसकी तस्वीर पहले खुद फोरेंसिक लैब वाले लेते हैं, वो तस्वीर नहीं ली गई। वो तस्वीर लिए बगैर ही फोरेंसिक कैसे हो गया, क्योंकि जिनकी तस्वीर का फोरेंसिक हुआ है उनको कभी फोरेंसिक लैब ले जाया ही नहीं गया। तीसरा उन्होंने कहा कि पंजाब फोरेंसिक लैब से कई माह रिजल्ट नहीं आता, यहां
جو ہے وہ جن کے متعلق یہ بھیجی گئی 4 دن میں پنجاب فورینسک لیب نے رپورٹ بھی جاری کر دی، اور رپورٹ میں ایک جگہ لکھا گیا کہ ایڈیٹنگ فیچرز بھی آبزرو کیے گئے ہیں۔ اس میں جو انہوں نے کامران بنگی صاحب، سہیل آفریدی صاحب اور ساتھ ہی ان کا تیمور جھگڑا صاحب اور ان سب کا انہوں نے کیا ہوا ہے، اور عرفان سلیم کچھ 4-5 لوگوں کا بہرحال انہوں نے یہ کہا ہوا ہے کہ ان کی موجودگی وہاں پہ ثابت ہے، جو کہ مکمل طور پہ جھوٹ ہے۔ تو بہرحال آخری ذرا امیر عباس صاحب نے بہت امپورٹنٹ ایک چیز لکھی ہے، اس کے بعد میں آپ کو یہ ویڈیو مناظر آگے آپ جو ابھی چلتے ہوئے دیکھ رہے ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ جب سہیل آفریدی کراچی اور حیدرآباد میں سیاسی ارتعاش پیدا کر رہا ہے، جب وہ تشدد یا لا قانونیت کی بجائے سیاست میں جمہوری جدوجہد کر رہا ہے، جب وہ ریاستی فسطائیت کے ہاتھوں دبی ہوئی اپنی سیاسی جماعت کو جلا بخش رہا ہے، جب وہ آمرانہ نظام کے خاتمے کے لیے آئین کی بات کر رہا ہے، تو آئین اس وقت آج اس کے خلاف 9 مئی کے 32 ماہ بعد ایک من گھڑت فرانزک رپورٹ جاری کی گئی ہے۔ کیا ہم نہیں جانتے آپ کی ان حرکتوں کو؟ کیا آپ نے لوگوں کو اتنا بیوقوف سمجھ رکھا ہے کہ وہ آپ کی ایسی رپورٹس اور ان کی ٹائمنگ کو نہیں سمجھتے ہوں گے؟ اگر سہیل آفریدی کو ملوث کرنے کے لیے آپ کی فرینزک رپورٹ کو 32 ماہ لگ گئے تو پھر آپ کی جال سازی یہیں بے نقاب ہو جاتی ہے۔ آپ کا بنایا ہوا انتقامی جو بھونڈا مقدمہ ہے یہیں اپنی موت مر جاتا ہے۔ چھوڑ دیں 9 مئی کو اجدہ بنا کر لوگوں کو ڈرانا۔ لوگ جان چکے ہیں کہ آپ کا یہ اجدہ دراصل ایک بیکار سی رسی ہے، جس کا ڈر لوگوں کے دل سے 2 سال پہلے ہی آپ کی انہی حرکتوں کی وجہ سے ختم ہو گیا تھا۔ بند کر دیں اسے بار بار اپنی پٹاری سے نکالنا۔ کیوں اپنا مذاق اڑواتے ہیں بار بار؟ کیا ان حرکتوں سے بھی کبھی 80% سے زائد قوم کی رائے بدلی جا سکتی ہے؟ یہ بڑا امپورٹنٹ انہوں نے سہیل آفریدی صاحب کے حوالے سے لکھا۔ اور اس وقت جو مناظر آ رہے ہیں، خواتین ہیں، بچے ہیں اور بزرگ ہیں، نوجوان ہیں، طلبہ ہیں، اور بہت ہی زبردست جو ہے وہ مناظر ہیں۔ اور ابھی یہ فیض اللہ خان صاحب یہ بہت ہی زبردست ایک رپورٹر ہیں کراچی کے، اور ایئر وائی سے ان کا تعلق ہے، فیض اللہ سواتی۔ وہ کہتے ہیں کہ عمران خان کی غیر موجودگی میں تحریک انصاف کو جس قیادت کی ضرورت تھی وہ سہیل آفریدی نے پوری کر دی ہے۔ کراچی کا باغ جناح اور اطراف میں ہزاروں کارکن موجود ہیں، اور یہ اس صورت میں ہے کہ میدان میں لائٹس ہیں، کرسی دری اور نہ ہی سٹیج اور ساؤنڈ سسٹم۔ موسم الگ سے سرد ہے۔ اس میدان میں آخری جلسہ عمران خان نے اپریل 2022 میں کیا تھا، جس میں عوام کی بڑی تعداد شریک تھی۔ سہیل آفریدی نے عمران خان کی اسٹریٹ موومنٹ کی مہم کو نیا اور جارحانہ رخ دیا ہے۔ گنڈاپور یہ سب نہیں کر پائے تھے۔ سہیل آفریدی کے پاس کھونے کو کچھ ہے نہ بڑا سیاسی خاندان رکھتا ہے۔ البتہ وہ اس وقت تحریک انصاف کا عمران خان کے بعد مقبول ترین رہنما ضرور بن چکا ہے۔ یہاں پہ میری رائے ہے، میں بڑا احترام کرتا ہوں فیض اللہ صاحب کا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ عمران خان کے بعد تحریک انصاف کا نہیں، تمام پولیٹیکل لیڈرز میں سے سب سے پاپولر لیڈر بن گیا ہے۔ کیا نواز شریف یہ ایونٹ کر سکتے ہیں؟ کیا شہباز شریف کر سکتے ہیں؟ زرداری کر سکتا ہے؟ بلاول کر سکتا ہے؟ نہیں کر سکتے۔ اس کے بعد فیض اللہ صاحب کہتے ہیں کہ مقبول ترین رہنما ضرور بن چکا ہے، جس نے برسر میدان رہ کر سیاسی مزاحمت کی ہے۔ سہیل آفریدی کے قدم سے تحریک انصاف میں نئی جان پڑی ہے۔ باغ جناح میں اگر اجازت کے مطابق تیاریاں کرنے دی جاتی اور آج شام تک رکاوٹیں اور راستوں کی بندش، گرفتاریاں اور شیئرنگ نہ ہوتی تو اس جلسے میں آنے والے لوگوں کو سنبھالنا بھی مشکل ہوتا۔ اس دوران باغ جناح اور اطراف میں تحریک انصاف کے کارکنوں نے پولیس اور میڈیا پہ جو ہے وہ ظاہر ہے ان کے ساتھ میں ان کی جھڑپیں ہوئی۔ جلسہ گاہ میں تحریک انصاف کے ایک عہدیدار نے بتایا کہ یہاں لڑکوں نے جو ہے وہ 2 پولیس والوں کو گھیر کر کان پکڑوا کر بٹھایا، جس کی ویڈیو بھی جلد آ جائے گی۔ اس دوران کوریج کے لیے آئے ہوئے جو صحافی تھے ان کے ساتھ بھی ان کی تحریک انصاف کے ورکرز کی جھڑپیں ہوئی ہیں۔ بہرحال وہ کہتے ہیں کہ البتہ عام آدمی کی طرح جلسہ گاہ میں بار بار چکر لگتے رہے۔ اس مہم کے نتیجے میں عمران خان کی رہائی تو فی الحال نظر نہیں آتی، مگر یہ اس کا سنجیدہ نقطہ آغاز ضرور ہو سکتی ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔